अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ईमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी को मुहताज ना करे, अपनी ज़ात को मुहताज रखे। आमीन। आज मैं जो खास अमल बताऊंगा, इसे एक तो बड़े गौर से देखना है, इसे समझ के करना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह करोड़ों रुपए मांगेंगे, करोड़ों मिलेंगे। इसमें कोई भी करेंसी नोट जिस मुल्क में रहते हैं उस मुल्क का करेंसी नोट लेना है, तो एक तावीज बताऊंगा, उसे नकल करना है, पानी में डालना है और तावीज को किसी भी बर्तन के नीचे थोड़ा सा अंदर आधा बाहर रख के, तरीका मैं आगे बताऊंगा, आप समझ जाएंगे। उसके बाद आपने एक वजीफा पढ़ना है। साथ सबसे पहले जो तावीज पानी में डाला था उसके थोड़ा सा पानी उस नोट पे लगाना है और उंगली रख के जो वजीफा बताऊं वो पढ़ना है। उसके बाद नोट वापस आप उस बर्तन के नीचे रखेंगे। जितने पैसे मांगेंगे वो नियत करनी है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात अता करेगी। बाकी मुकम्मल तरीका देखते हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह बेहतरीन वीडियोस अमलियात के बारे में आपको मिलती रहेंगी। सफर में जैसा कि पहले बताया, क्या आपने एक कोई भी अपने मुल्क की करेंसी का नोट ले लेना है, चाहे 10 रुपए का हो, चाहे 50 रुपए का हो, चाहे 100 रुपए का हो, कोई भी करेंसी का नोट ले देना। अगर दूसरे मुल्क में है डॉलर है तो डॉलर ले लें, यन है तो यन ले लें, जो करेंसी है वहां की आपने ले लेना नोट। सबसे पहले इसके साथ आपने एक गिलास में थोड़ा सा पानी लेना है। ये ज्यादा पानी नहीं है, थोड़ा सा पानी नहीं की एक जानिब रख देना। ये नजर आपको आ रहा होगा, तब इस बताऊंगा इस पानी में डालना है। ये जो है ये नोट, ये इसको आगे क्या करना है, मुकम्मल तरीका आपने देखना है। देखेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह जितना पैसा चाहेंगे ना पैसा आपको मिलेगा। अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल रख के करें। मैं भी आम सा इंसान हूँ आपकी तरह, लेकिन यकीन करें बहुत मुजरब अमल है। एक दुआ करेंगे फायदा होगा, फायदा हो तो वादा करना है, अल्लाह का शुक्र जरूर अदा करें और दुआओं में मुझे पूछना से रखना है। सबसे पहले वो तावीज़ मैं बताता हूँ जो नकल करना जरूरी है। सादा कागज मैंने ले लिया है, लाइनों वाला कागज इस्तेमाल ना किया करें, उससे फायदा नहीं होता। पावजू हो जाए तन्हाई में बैठ के करें, किसी के सामने ना करें। तन्हाई में करेंगे मजीद फायदा। सब यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ से इन अल्लाह couldn't be hey, कदी यहाँ से आपने शुरू कर देना इसे। तब इसके नीचे तो आपने इस तरह ये लकीर लगी है, इसके नीचे इस तरह ये खाने की तरह बनेगा। इसको दोबारा कह रहा हूँ, एक दफा आजमाना सुन ले। ये जैसे ही नोट जो है ये बर्तन के नीचे आएगा, आप खुद देखेंगे कि पैसा जो है से कहाँ से आता है, वो कैसे आता है और कितना आता है। बताना नहीं है जब पैसा ज्यादा आए, क्योंकि लोग हैरान हो जाते हैं कि किसी इंसान के पास से एकदम से पैसा कहाँ से आता है। ये अल्लाह मदद कर रहा होता है। दूसरी बात है, गरीबों को कभी मत भूलिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह मजीद बरकत आपके रिज़्क में देगा। जैसे जैसे आप अपने अल्लाह के अता किए हुए रिज़्क में से गरीबों को याद रखेंगे, इंशाल्लाह मजीद बरकत बढ़ती जाएगी। जो दूसरों की मदद करता है, मैंने उसे कभी
خالی جیب نہیں دیکھا، اسے کبھی مانگتے ہوئے نہیں دیکھا۔ جو اللہ سے مانگتا ہے اللہ اسے ضرور عطا کرتا ہے۔ یہاں سے ہم لیں یہ شروع کرنی ہے 786 یا رضا ان پانچ پانچ تین نو 786 اللہ بنیو سب مت یہاں پہ یا پار پارٹ نو ای یا رحمان 359 یا ای یہاں پہ ای 92 پو اللہ پو جیسے ہوتا ہے۔ یہاں پہ یہ آخری خانہ ہے اس کا یا کریم، یہ مکمل ہو گیا۔ اسے جیسا میں نے کہا تھا پاس پانی کا چھوٹا سا کوئی بھی برتن لینا ہے، اسے پاس رکھ لینا ہے اور اس تعویذ کو جیسے مرضی طے کر سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی خاص طریقہ نہیں ہے۔ اس پانی کے گلاس میں اس میں ڈال دینا ہے، یہ ڈل گیا۔ اب آگے عمل آپ نے غور سے دیکھنا ہے۔ اب آپ نے کوئی بھی کرنسی نوٹ جیسے میں نے کہا تھا اسے لے لینا ہے۔ سب سے پہلے اس کو تھوڑا سا برتن کے نیچے رکھنا ہے، تھوڑا سا اسے باہر رکھنا ہے۔ یہ نظر آ رہا ہوگا تھوڑا سا برتن کے نیچے ہے، تھوڑا سا باہر ہے، کوئی بھی برتن لے سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے اس میں اس طرح بھی نظر نہیں ہے، یہ جو پانی ہم نے کس نے تعویذ ڈالا تھا اس کو تھوڑا سا، بالکل یہ نہیں کہ زیادہ، اس نوٹ کے اوپر یہ انگلی شہادت والی انگلی ہے، انڈیکس فنگر سے کہا جاتا ہے، اس پہ رکھ کے 21 مرتبہ آپ نے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق اللہ سمد یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق اللہ سمد۔ اس طرح 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بعض لوگ اس عمل کو جب کرتے ہیں تو جب یہ مکمل ہوتا ہے 21 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں، تو جب اس نوٹ کو اس کو برتن کے نیچے کر دینا ہوتا ہے پورے کے پورے نوٹس کو، اور اس کو بعض لوگ نیت کر لیتے ہیں کہ اتنے پیسے کی ضرورت اللہ مدد کرے، غیب سے مدد کرے، اس کو ایسی جگہ رکھ دینا الماری میں جہاں کس کی نظر نہ پڑے اور کوئی ہٹا نہ سکے، اور اس کو یہاں پڑے رہنے دینا۔ جتنے پیسوں کی نیت کر کے رکھیں گے انشاءاللہ غیب سے اتنے کی مدد ہوگی۔ دوبارہ اسی پانی کو کسی بوتل میں ڈالیں، چاہے دوبارہ اس نوٹ کو دوبارہ اکیلے میں تنہائی میں ہٹا کے دوبارہ ایسے ہی ہٹانا ہے، اور دوبارہ جب اس کو لگا کے انگلی پانی کو دوبارہ ویسے ہی پڑھیں گے جیسے پہلے پڑھا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا رزاق اللہ سمد۔ 21 مرتبہ پڑھ کے دوبارہ اس کے نیچے نیت کرنی ہے اور نیچے رکھ دینا اور ویسے ہی پڑھا رہنے دینا، دوبارہ مدد ہو۔ اس میں سے غریبوں کی بھی مدد کریں، اپنے اوپر بھی خرچیں، فضول خرچی نہ کریں، میانہ روی اختیار کریں، انشاءاللہ اللہ عطا کرتا جائے گا۔ پائیدار اللہ کا شکر ادا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اس چینل پہ بہت مجرب تجویزات، وظائف، عملیات موجود ہیں، لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، فائدہ ہوا کرے، پھر بیچ میں اس میں بتائیں، نہ ہو پھر بھی بتائیں، دوسرے لوگوں کو پھر آسانی ہو جاتی ہے، ان کو پتہ چل جاتا ہے کون سا بہتر ہے کون سا نہیں ہے۔ اور تو میرا آپ کی دعا میں اپنا نام شامل کرنے کے لیے
اتفضل.